इसी तरह तकरीबन कोई 73 ब्रिजेस तबाह हुए हैं, 208 मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स जिसमें RSC हैं, BHUs हैं, THQs हैं, CDs हैं, ये डैमेजेस हुए हैं। और इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा अमवात हुई हैं वो स्वात के अंदर हुई 34, फिर उसके बाद DI खान 31, और इसी तरह मानसरा में 22, लोअर दीर साउथ वजीरिस्तान में 17, इस तरह ये तकरीबन 289 जो है अमवात हुई हैं। और जैसे कि मैंने वज़ीर आला महमूद ख़ान ने इस दफ़ा मुआवज़ों में इजाफ़ा भी किया है। पहले जो जहाँ बाग होते थे उनके लिए 3 लाख होते थे, अब इस दफ़ा 8 लाख कर दिए हैं। और जो पहले घर डैमेज होते थे उनको 1 लाख दिया जाता था, इस दफ़ा उनकी बढ़ा के 4 लाख कर दिए हैं। ज़ख्मियों को 50,000 से बढ़ाकर 1,60,000 कर दिया है। तो मुआवज़ों में भी इजाफ़ा कर दिया है। और उस तकरीबन हमारे जितने भी अजला हैं जहाँ पे डेथ हुई हैं या ज़ख्मी हुए हैं, कोशिश ये की गई है कि वज़ीर आला ने ख़ुद जाके उन तक वो पहुँचा दिए हैं, चेक्स तकरीबन पहुँचा दिए हैं उनको। और इसके अलावा वार्निंग अलर्ट जो है वो दोबारा जारी हो चुका है पूरे सूबे के अंदर। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि लोगों को इन्फॉर्म किया जा रहा है कि वो ऐसी जगहों पे न जाएं। स्पेशली हमारे चूँकि टूरिज़म एरिया है, हज़ारा डिवीज़न, मलकन डिवीज़न, ये टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, तो अक्सर लोग दूर दराज से आ जाते हैं, वो समझते हैं कि बस अब मामला ठीक हो गए हैं। लेकिन मैं अगेन कहूँगा कि बिल्कुल जाएँ, लेकिन एहतियात करें। उन इलाकों में न जाएँ जहाँ पे मुश्किलात हैं या जहाँ पे ख़तरा है, तो उन इलाकों की तरफ ना जाएं। बाकी हमारा जो हेल्प लाइन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने कायम की है 1700, तो इस पे कोई भी अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो दे सकता है सूबाई हुकूमत को जहाँ के नुकसानात हो रहे हैं। वो बाकायदा कंट्रोल रूम कायम किया गया है और तमाम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को वज़ीर आला ने हिदायत कर दी है कि आफ्टर सैलाब जो इफ़ेक्ट हुआ है, जो एरियाज़ इफ़ेक्ट हुए हैं, उनके लिए बाकायदा तौर पे सर्वे कर दिया जाए। 1200 मिलियन शुरू दिन से हमने जारी किए थे, और उसके बाद जैसे जैसे नुकसानात बढ़े, ये मैं रेस्क्यू की बात कर रहा हूँ और रिलीफ ऑपरेशन की बात कर रहा हूँ, तो 2.5 बिलियन रुपए हमने 2 दिन पहले वज़ीर आला साहब ने वो 2.5 बिलियन रुपए भी रिलीज़ कराए, ताकि जो रेस्क्यू ऑपरेशन था, जो रिलीफ एक्टिविटीज़ थी, वो सही तौर पे वो सरअंजाम हो सके। और अल्लाह के फजल से मैं ज़रूर कहूँगा कि ये हमारे 1122 हमारे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और जो रेस्क्यू टीमें थी और हिलाल अहमर और जो दूसरे सिविल डिफेंस की टीमें थी, मैं उन सबको खिराए तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने अपनी जानों को मुश्किल में डालकर मुश्किल इलाकों में लोगों को रेस्क्यू भी किया। वज़ीर आला महमूद ख़ान के पास 2 हेलीकॉप्टर थे, एक छोटे हेलीकॉप्टर जिसमें सिर्फ 3 लोग आते हैं, एक बड़ी हेलीकॉप्टर है जो 17-16 लोग आ सकते हैं। उन्होंने शुरू दिन से अपने बड़ी हेलीकॉप्टर जो है वो हवाले कर दिया है रिलीफ एक्टिविटीज़ के लिए। जिन इलाकों तक हमारी रसाई नहीं होती वहाँ उन इमदादी सामान उस हेलीकॉप्टर के ज़रिए पहुँचाया जाता है और वहाँ से लोगों को रेस्क्यू किया जाता है। और बड़ी तादाद में इस वक्त कालाम से लोगों को रेस्क्यू किया गया, मिंगौरा लाया गया, और अभी भी एक बड़ी तादाद लोगों की फंसी हुई है। मैं आपके तवज्जुह से फेडरल गवर्नमेंट से तो क्या अपील करूँगा, क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट के वज़ीर आज़म आते रहे हैं और तस्वीरें बनाते रहे हैं और 10 अरब का ऐलान भी मीडिया पे कर चुके हैं, लेकिन अब तक जो रिलीफ एक्टिविटीज़ है उसमें उनका कोई किरदार नज़र नहीं आया और ऐसा लगा जैसे कि खैबर पख्तूनख्वा को तनहा छोड़ा गया है। तो इस पे हमें गिला भी है, शिकवा भी है कि इन्होंने इस मुश्किल वक्त में खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को हाथ नहीं दिया। आए, तस्वीरें बनाए, चले गए। लेकिन वज़ीर आला महमूद ख़ान ने कहा है कि अगर हमें कहीं से भी 1 रुपया भी ना मिले, कोई भी ताउन ना करे, तो हमारे पास जो वसाइल है हम अपने वसाइल से लोगों को बहाल करेंगे, इनको हम तनहा नहीं छोड़ेंगे। और ये मैं कहूँगा कि इसके अलावा जो हमारे जो एग्रीकल्चर के अंदर जो हमारा डैमेजेस हुए हैं उसका जो तखमीना लगाया गया है वो कि 18 बिलियन से ज़्यादा है, जिसमें मैंने आपसे कहा कि कैश क्रॉप्स वगैरह ये सारे उसमें शामिल हैं। एक बड़ी तादाद में 1.82 बिलियन के जो लागत लगाई गई इसमें जानवर बह गए हैं और हिचरीज जहाँ से
یہ فش فارمز وغیرہ ہوتی ہیں، یہ بہت بڑی تعداد میں، یہ تقریباً 2 بلین روپے کا میں کہوں گا کہ اس پہ خرچہ آ سکتا ہے اس کی بحالی کے لیے۔ ابھی جو محکمہ موسمیات ہے ان کی طرف سے بھی جو الرٹ جاری ہو چکا ہے، میں آپ کے توسط سے سب سے اپیل کروں گا کہ بے شک جائیں، وزٹ کریں، لیکن احتیاط ضرور برتیں، اور احتیاط کے بغیر کام نہیں چلے گا۔ باقی پورے ملک کے اندر سیلاب ہے، ہم تمام لوگوں کے ساتھ ہمدردیاں ہیں، سندھ کے عوام کے ساتھ ہمدردی ہے، ان کی مشکلات کو ہم روزانہ ٹی وی کے اوپر دیکھتے ہیں، وہاں ایسا لگتا ہے جیسے حکومت جو ہے وہ کافی ان کی کمزوریاں سامنے نظر آ رہی ہیں۔ اسی طرح بلوچستان کے اندر کافی مشکلات ہیں، وہاں کے عوام کے ساتھ ہماری ہمدردی ہے۔ انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ اپنے عوام کے ساتھ کھڑے رہیں، اور کسی کے آگے ہم اس مسئلے کے اوپر ٹھیک ہے کوئی تعاون کرنا چاہتا ہے تو ہم ویلکم کریں گے، لیکن یہ کہ اپنے عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، اور نہ کبھی بہانہ بنائیں گے کہ ہمارے ساتھ وسائل نہیں ہیں۔ یہ وزیر اعلیٰ نے کلیئر کٹ کہا ہے کہ کم از کم وسائل آڑے نہیں آنے دیں گے، ہمارے پاس جو کچھ ہے عوام کے لیے اور عوام پہ خرچ کریں گے۔ آپ نے کہا کہ حکومت کے پاس 2 ہیلی کاپٹرز ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ سیلاب میں کوہستان کے وہ 5 بھائی یا 2 جو پھنسے ہوئے تھے ان کے لیے آپ لوگوں نے کچھ بھی نہیں کیا، تو وہ بھی آپ کے قریب ضلع ہے، آپ کو ترجمان کی وزیر بھی ترجمان بھی ہے، تو اتنی لاپرواہی کیوں ہے؟ دیکھیں اس کے خلاف تو جیسے ایک تو میں آپ کو ہیلی کاپٹر کلیئر کروں، آپ کو پتہ ہے کہ ریسکیو ہیلی کاپٹر کے لیے الگ ہیلی کاپٹرز ہوتے ہیں، یہ اس طرح کی ریسکیو آپریشن کے لیے استعمال نہیں ہو سکتی، یہ ٹیکنیکل چیز ہے، لوگوں نے اس کا مذاق بھی اڑایا، لیکن ایک ٹیکنیکل چیز ہے۔ لیکن اس کے علاوہ میں کہتا ہوں کہ چونکہ اس پہ وزیر اعلیٰ نے نوٹس بھی لیا اور جو انکوائری آرڈر کی ہے، باقاعدہ جو لوگ اس میں، کیونکہ وہ 4 گھنٹے وہاں مبوس رہے، اور 4 گھنٹے تک کیوں نہ صوبائی حکومت کو اطلاع دی گئی، ٹھیک ہے کہ وہ ایک مشکل علاقہ تھا، وہاں پہ انٹرنیٹ کی سہولت نہیں تھی یا جو بھی کچھ تھا، لیکن اس کے باوجود وزیر اعلیٰ نے انکوائری آرڈر کیے، اور جو وزیر اعلیٰ انسپیکشن ٹیم ہے وہ اس کی انکوائری کر رہی ہے، اور یہ کلیئر کٹ انہوں نے کہا بھی ہے کہ جو بھی اس میں ملوث پائے گیا اگر غفلت ثابت ہوئی تو وہ ایکشن لیں گے۔ یہ شعبہ صاحب بتائیں کہ اسی حوالے سے کہ اسی دن ایک اخبار میں خبر چھپی تھی کہ جو ہیلی کاپٹر ہے وزیر اعلیٰ کا وہ عمران خان صاحب کی جو بہن ہے ان کے لیے گیا ہوا تھا، یہ درست ہے؟ دیکھیں یہ تو یہاں کا جو وفاقی حکومت نے جو جھوٹا میڈیا سیل بنایا ہوا ہے، یہ اس کی ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ دیکھیں ایک چھوٹا ہیلی کاپٹر وزیر اعلیٰ نے اپنے پاس رکھا ہے، جو 13 اضلاع ہمارے افیکٹ ہوئے تھے، جہاں پہ سڑکیں بھی نہیں تھیں، ظاہر ہے ان کو جانا تھا اور اپنے عوام کے ساتھ کھڑا ہونا تھا، اور ایسی جس دن ایک ٹی وی چینل نے وہ چلایا کہ نیچے لوگ مر رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ ہاتھ ہلا رہا ہے، وہ اصل میں تھا یہ کہ ہم دیر سے نکلے، میں ان کے ساتھ تھا، اور راستے میں انہوں نے دیکھا پل ٹوٹے ہوئے، لوگ کھڑے ہیں، تو انہوں نے اپنا ہیلی کاپٹر اتارا، وہاں جو پائلٹ تھا اس نے کہا جی یہاں نہیں اتر سکتا ہے، سی ایم نے کہا اتاریں، اور ایک بالکل دریا کے کنارے چھوٹی سی جگہ تھی اس پہ انہوں نے ہیلی کاپٹر اتارا، سی ایم اترا بغیر کسی پروٹوکول، بغیر، کیونکہ پولیس کو تو پتہ ہی نہیں تھا، میں ان کے ساتھ تھا، لوگوں نے دیکھا بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوئے، انہوں نے بات چیت کی، پل کا معائنہ کیا، اس کے بعد پھر ہم ہیلی کاپٹر میں گئے تو لوگ ہاتھ ہلا رہے تھے، وہ خوش تھے کہ وزیر اعلیٰ آ کے ہمارے پاس یہاں اترا، تو وزیر اعلیٰ نے اس کو جواب دیا، تو ایک چینل نے وہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ جی لوگ نیچے مر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ اوپر سے ہاتھ ہے، اس طرح نہیں تھا، ہم ہر جگہ پہنچے ہیں، 13 اضلاع تھے، اور سب سے مشکل اضلاع آپ کو پتہ ہے ہمارے وہ پہاڑی علاقے ہیں، جہاں پہ صرف میرے ایک ضلع میں 102 لنک روڈز بند تھے، اور جتنا کوئک رسپانس ہماری ایڈمنسٹریشن نے دیا ہے، شاید آپ دیکھیں کہ اتنی مشکلات کے باوجود اس طرح کی کوئی آوازیں نہیں آ رہی جو سندھ سے آ رہی ہیں، جو دوسری جگہوں سے آ رہی ہیں، اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک دن بھی وزیر اعلیٰ محمود خان اپنے اس پہ نہیں بیٹھا آفس میں، جب سے یہ سیلاب آیا، کل بیٹھے ہیں جب ہماری میٹنگ ہو رہی تھی، اس نے سب کو بلایا، انہوں نے کہا جی مجھے بتائیں کہ اب نقصانات کتنے ہوئے ہیں، تو کل ہمیں فگر آئی کہ 102 بلین روپے کے نقصانات ہوئے ہیں۔ اب ہم یہ کریں گے انشاءاللہ کہ ہم اپنے لوگوں کو بحالی کی طرف جائیں گے، تو وہ کام ہم کر رہے ہیں، اس میں وفاقی حکومت ہماری مدد کرے یا نہ کرے ان کی اپنی مرضی ہے، جس طرح انہوں نے دوسرے صوبوں کے لیے اعلان کیے، پھر جب ہم نے 2-3 دفعہ میڈیا پہ کہا کہ جی یہ دورے تو یہ خیبر پختونخوا بھی کبھی کر رہے ہیں شہباز شریف، تو یہاں کیوں نہیں کر رہے، تو انہوں نے 10 ارب کر کے چلا گیا اعلان کر کے، تو اب دیکھیں گے کہ وہ میچور ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں،
मटेरियलाइज होते हैं नहीं होते हैं, देते भी हैं कि नहीं देते हैं। तो बहरहाल हमें उससे गिला भी नहीं है उनसे। फेडरल गवर्नमेंट कह रही है कि उसने 500 रुपया आपकी अकाउंट में डाल दी, क्या मिला है आपको पैसा? देखिए वज़ीर आला का आपने सुना होगा कल, उन्होंने कहा हमें मुझे ठीक पता है कि ये कहाँ काम कर रहे हैं। जब एक वज़ीर आला को ये नहीं बताते हैं, कोऑर्डिनेशन नहीं है, ये आके टीवी पे आके मरियम नवाज से लेके इनके सारे वफाकी वज़रा, जब मैं यहाँ से उठूँगा तो आप देखें वफाकी वज़रा के सिवाय नमक पाशी के और कुछ नहीं करते हैं। आके इस खुद ये कहते हैं कि ये मुश्किल की घड़ी में कौम को एक होना चाहिए, फिर उसके बाद इमरान खान के ख़िलाफ़ शुरू हो जाते हैं और कहते हैं जी ये सैलाब है, ये जलसे कर रहा है। सैलाब भाई आप इलेक्शन करा रहे हैं, आपने इलेक्शन अनाउंस किया है, सैलाब के लिए हुकूमत लगी हुई है, हम हुकूमत है, हम उनकी टीम है, हम लगे हुए हैं। आप या तो आप मुकाबला करें या फिर मुकाबले से दस्तबरदार हो जाएं। तो हमने आपका हर मैदान में मुकाबला करना है, हमने अपने आवाम के साथ भी खड़ा होना है, हमने आपका भी मुकाबला करना है। तो ये नहीं हो सकता है कि आप लोगों को कहें कि जी ये देखें ये जलसे कर रहे हैं। बिल्कुल जलसे भी होंगे, लोगों की बहाली भी होगी इंशाल्लाह, और उनको हम इमदादी जो काम है, सरगर्मियाँ हैं हमारी, वो भी जारी रहेंगी। सर बताइएगा कि इमरान खान साहब ने टेलीथॉन किया, जो उस पाकिस्तान की उनसे मदद की अपील भी की। अब बताइएगा कि खैबर पख्तूनख्वा के अकाउंट में अब तक कुव्वत पाकिस्तान में कितने पैसे जमा हुए? देखिए मुझे तो खैर इस तरह अकाउंट का भी मैंने मालूमात नहीं ली ताज़ा तरीन, ये मैं अगर आप कहेंगे आपके लिए मैं मालूम कर लूँगा। लेकिन देखिए वो तो एक सरकारी अकाउंट है, उसमें आ रहे हैं पैसे, आ रहे हैं, काफ़ी लोगों ने जमा भी किए हैं। हमारे लोकल भी बड़ी मदद कर रहे हैं, जो हमारे ताजर बरादरी हैं, जो सियासत में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास पैसा है, वो भी कर रहे हैं। और लेकिन मैं अगेन कहूँगा कि 102 बिलियन ये बहुत बड़ी रकम है, और ये इनिशियल वो है कि ये फाइनल नहीं है, हो सकता है इससे ज़्यादा हो डैमेजेस। लेकिन जो भी है, तो प्रॉमिस हुआ है ना? नहीं प्रॉमिस की बात नहीं कर रहा हूँ, जो इनिशियल सर्वे आई है कि ये नुकसान हुआ है 102 बिलियन से ज़ायद के नुकसान की, ये इनिशियल सर्वे है, मैं ये नहीं कह सकता हतमी है। लेकिन जितने भी होंगे, हमने ये कहा है कि हमारे पास जो तरक्याती बजट पड़ा हुआ है, वो हम ये नहीं कहेंगे कि जी ये हमारी सड़क बन रही है, यही हमारे लोग हैं, ये इन्हीं का पैसा इन्हीं के ऊपर हम लगाएंगे। शौकत साहब ये बताएंगे आखिरी बात, कि खान साहब जो केपी के हुकूमत का जहाज़ इस्तेमाल करते हैं, आप ये समझते हैं कि एक पार्टी हेड के तौर पे सैलाब एक तरफ आ रहा है और खान साहब यानी कि आप मुझे बता सकते हैं कि खान साहब ने कहाँ जहाज़ इस्तेमाल किया ज़ाती मकसद के लिए? नहीं, ये जो जलसों में जाते हैं, कौन से जलसों में? केपी में जब गए अभी लास्ट टाइम, देखिए मेरी बात सुने, जहाँ दो चीज़ें हमारे उसके अंदर है, बल्कि 3 लोगों का जहाज़ जो है वो हमारा हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो सकता है। कानून बायलाज की मैं बात कर रहा हूँ। चीफ मिनिस्टर इस्तेमाल कर सकता है, गवर्नर इस्तेमाल कर सकता है, सूबाई वज़ीर इस्तेमाल कर सकते हैं, और सेक्रेटरीज इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस हेलीकॉप्टर के अंदर वज़ीर आला बैठा हो या वज़ीर बैठे हों, तो अगर उनका लीडर उसमें बैठ जाए तो ये कौन सी का बात है? आप मुझे बताएं इसमें क्या है? क्या इससे पहले नहीं हुआ है? क्या ये ऐसे ऐसे लोग, मैं बताऊं कि एक धमाका हुआ था, फिर उसमें सरकारी जहाज़ों में वो इस्लामाबाद आके पहुंच गए थे। ये भी इस तरह के भी लीडर रहे हैं, आपको पता है सारा। आप जस्टिफाई करते हैं कि वज़ीर आला साहब नहीं, मैं जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ, मैं वज़ीर आला के साथ कोई भी बैठ सकता है। ये तो वज़ीर आला के साथ देखिए डीआई खान, मैं आपको वज़ीर आला बताऊँ, इमरान खान साहब के साथ बैठते हैं। नहीं देखिए डीआई खान हम गए हैं, डीआई खान चीफ मिनिस्टर को जाना था, तो इमरान खान को ले जाने का मकसद क्या होता है? इमरान खान को ले जाने का मकसद ये होता है कि वो एक ब्रांड है। अगर हम देखें, अगर वो टेलीथॉन किया उसने 5.5 अरब रुपए 4 घंटे में उसको इकट्ठे हुए, तो अगर वो उस ब्रांड, अगर वो जाना चाहें कहीं पे और वो लोगों को कहे कि जी ये इतनी बड़ी मुसीबत आई है, इतना बड़ा मुश्किल, क्योंकि मैं उनके साथ था जब अब डीए खान टांग गए, तो वो यहाँ तक पानी था और वो पानी के अंदर कूद गए, और जब वो चले फिर उसके पीछे सारी एडमिनिस्ट्रेशन भागी। लोगों का ये ख्याल था कि यहाँ पानी है, इमरान खान नहीं जाएगा, वो तो इस चीज़ की परवाह नहीं करता। तो इस तरह के ब्रांड जब होंगे ना, तो इसलिए हमें कोई फ़िक्र नहीं है कि अगर जितना भी रकम है इंशाअल्लाह ताला कुछ इमरान खान इकट्ठा करेगा, कुछ हमारी सूबाई हुकूमत है, और वफाकी हुकूमत से हमें कोई वो है नहीं, तवक्को भी नहीं है और गिला भी नहीं है। तो अगर वफाकी गवर्नमेंट ने कुछ पैसे दिए तो आप ले लेंगे? ये वफाकी हुकूमत का पैसा नहीं, ये आवाम का पैसा है। ले लें वसूल। नहीं, ये देखिए ये आवाम का पैसा, ये कौन का पैसा, ये किसी ना देखिए ना वज़ीर आला को पता है ना हमें पता है, मैं फोकल पर्सन हूँ, मुझे नहीं पता है सर, वो फाइनेंस ये किसको दे रहे हैं, ये किसको दे रहे हैं और ये क्या कर रहे हैं। देखिए नहीं, ये असल बात है। देखिए ये कोई सियासत नहीं होनी चाहिए इस वक्त,
بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ایک قوم کے نام پہ ابھی آئیں گے اس پہ کہ جی یہ نفرتیں پھیلا رہے ہیں. وہی نفرتیں ہم پھیلا رہے ہیں یا آپ پھیلا رہے ہیں؟ آپ وفاقی حکومت ہے, آپ نے کون سی کوشش کی ہے کوارڈینیشن کی؟ آپ نے مجھے بتایا نا کس وزیر نے کوارڈینیشن کی ہے کہ یہ اتنا بڑا مشکل وقت آیا ہے؟ یہ تو اسلام آباد کی حکومت ہے نا. اسلام آباد کی حکومت نے خیبر پختونخوا کے ساتھ کون سی کوارڈینیشن کی ہے؟ پنجاب کے ساتھ کون سی کوارڈینیشن کی ہے؟ فلڈ رسپانس سینٹر جو قائم کی کوارڈینیشن سینٹر قائم جی. کیا ہے اس میں آپ تعاون کر رہے ہیں؟ کیا تعاون کر رہے ہیں؟ ہم اپنے ہمارا پی ڈی ایم ہے وہی کر رہا ہے تعاون, وہی سارا سب کچھ کر رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نیشنل فلڈ رسپانس دیکھیں ہم تو سمجھ رہے ہیں لیکن ہمیں بھی کوئی سمجھے نا. میں تو دیکھیں میں ایسی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا جس سے کوئی لوگ غلط نتیجہ اخذ کرے. لیکن دیکھیں یہ ہر وقت سیاست ہوتی ہے لیکن مشکل وقت میں پھر ایک قوم نظر آنی چاہیے. لیکن یہ ہمیں تو درس دیتے ہیں لیکن سارے وسائل تو ان کے پاس ہے نا. انہوں نے کیا کیا ہے سوائے اس کے کیا کہ وہاں اعلان کر کے چلے گئے کہ لوگ یہ کہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سندھ میں اعلان کیا, آپ نے کیوں انہوں نے 3-4 دن پہلے وہاں اعلان کیا, 3-4 دن بعد خیبر پختونخوا میں اعلان کیا؟ NFRCC نے آپ کو انویٹیشن نہیں دی گئی؟ نہیں ہمیں نہیں پتا. نہیں پتہ نہیں ہے یا نہیں جس میں انویٹیشن دی گئی اس میں ہماری نمائندگی موجود تھی, ہمارے چیف سیکرٹری موجود تھے. شوق صاحب وزیر اعظم نے چند روز پہلے سیلاب زدگان کے حوالے سے اور بحالی کے حوالے سے ایک اعلیٰ سطحی اجلاس بلایا تھا. اس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو بھی نہیں, جس میں دعوت دی گئی اس میں ہماری نمائندگی رہی ہے. چیف سیکرٹری صاحب, دیکھو مین چیز تو چیف سیکرٹری ہوتا ہے نا حکومت کی طرف سے. چیف سیکرٹری صاحبان گئے ہیں لیکن انہوں نے ہمیں ٹوٹلی اگنور کیا ہوا ہے اور یہ صرف سیاست کے لیے وہاں آتے ہیں, سیاست تصویریں بنا کے واپس چلے جاتے ہیں. ہمیں کوئی فرق بھی نہیں پڑے گا اللہ کے فضل سے. میں نے جیسے آپ کو کہا نا ہمارے پاس جو وسائل ہیں, جو ہمارے پاس ڈیولپمنٹل بجٹ ہے وہ ہم اپنے عوام پہ خرچ کریں گے. ایک وضاحت کر دیں, آپ کی 2 باتوں سے الگ 2 باتیں مجھے سمجھ میں آئی کہ یہ جو نیشنل ریلیف کے حوالے سے ایک کوارڈینیشن سینٹر قائم کیا گیا ہے, اس میں کیا آپ کی نمائندگی موجود ہے؟ آپ کو پوچھا گیا ہے آپ کی طرف سے آپ کے ساتھ